अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जनाब? सबको रमज़ान मुबारक। पाकिस्तान में आज दूसरा रोज़ा और मिडल ईस्ट में तीसरा रोज़ा है। उम्मीद है रमज़ान शरीफ सबका अच्छा जा रहा होगा, रोज़े रख रहे होंगे। तो मैंने सोचा चले रमज़ान की मुनासबत से कुछ बातचीत कर ली जाए, ख़ासकर शुगर के मरीज़ों के लिए। शुगर आपको पता है कि पाकिस्तान में बहुत सारी लोगों को है, मे बी 9% के करीब पॉपुलेशन को तो है, जिनमें ज़्यादातर को टाइप 2 है, जो कि ज़्यादा उम्र के लोग हैं और उनमें से बहुत सारों का वज़न ज़्यादा है। तो आज की इस बातचीत का मकसद आप लोगों को ये बताना है कि रमज़ान में अपनी शुगर को कैसे मैनेज करना है। तो इसके कुछ बेसिक, ज़ाहिर है मैं आपको मेडिसिन तो नहीं पढ़ाऊँगा, लेकिन मैं आपको बेसिक प्रिंसिपल्स बताना चाहता हूँ कि बुनियादी उसूल क्या हैं। जिस तरह आम दिनों में शुगर वाले मरीज़ों को एहतियात बताई जाती हैं, उसी तरह रमज़ान के लिए भी हैं। बात यह है कि सबसे पहले तो आपने ये डिसाइड करना है कि रोज़ा आप रखना चाहते हैं कि नहीं रखना चाहते हैं। मैं हर बंदे को फोर्स नहीं करूँगा कि वो ज़रूर रोज़ा रखे। मुसलमान ममालिक में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर उलमा इकराम ने ये गुंजाइश दी है कि अगर ये इंसान की अपनी क़ुव्वत इरादी और अपनी बॉडी को जो मरीज़ है वो ख़ुद जानता है कि क्या वो इतना सुबह 4 बजे से लेके और शाम 7 बजे तक, आई मीन 7 और 8 को 15-16 घंटे का रोज़ा बन जाता है। तो क्या आप भूख और प्यास बर्दाश्त कर सकते हैं? ये अपना एनालिसिस आपको ख़ुद करना पड़ेगा। बहुत सारे लोग ज़िद होते हैं कि जी मैं तो रखना। भाई वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन अल्लाह ताला ने अगर आपको कुछ गुंजाइश दी है, कुछ अगर सहूलियात दी हैं, तो अल्लाह ताला की सहूलियात से फ़ायदा उठाएं। लेकिन जो लोग रखना चाहते हैं वो ज़रूर रखें। मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा कि मतलब फ़ोर्स भी नहीं कर रहा। आप ये इंडिविजुअल है हर बंदे का कि उसकी फ़िज़िकल कंडीशन क्या है। हाँ, अलबत्ता एक बात मैं ज़रूर कहूँगा कि जो लोग इंसुलिन ले रहे हैं वो बराए मेहरबानी कोशिश करें कि ना ही रखें। अल्लाह ताला ने आपको इसका और भी ऑप्शन दी है कि आप किसी और गरीब आदमी को फ़िदिया दे सकते हैं। इंसुलिन वाले लोगों के शुगर लो होने के ज़्यादा चांसेस हैं। एनीवे, अगर वो लोग भी रखना चाहते हैं तो ऑफ कोर्स दोपहर की डोज़ उनको स्किप करनी पड़ेगी और अपनी कुछ डोज़ में एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो इसमें ज़्यादातर वो लोग जो सुबह और शाम 2 वक्त इंसुलिन ले रहे हैं, उनको अपनी डोज़ रिवर्स कर लेनी चाहिए। रिवर्स का मतलब ये है कि जो डोज़ वो आम दिनों में सुबह के वक्त ले रहे थे, उस इंसुलिन की मकदार को वो शाम को इफ्तारी के वक्त ले लें, और जो डोज़ वो शाम को ले रहे थे उसको सुबह के वक्त सहरी में ले लें। तो इससे उम्मीद है कि वो इस काबिल होंगे कि वो रोज़े को निभा सकें। यहाँ पर मैं रिलीजन और साइंस को बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करूँगा, लेकिन ज़्यादातर उलमा इकराम के मुताबिक रोज़े की हालत में शुगर चेक करने से, जो कि कैपिलरी का एक छोटा सा आपकी उंगली में एक प्रिक से आपने मीटर से चेक करना होता है, तो शायद इससे रोज़ा नहीं टूटता। सो अगेन मेरे ख़्याल से वक्तन फ़वक्तन जब आपको हाइपोग्लाइसीमिया यानी खून में शक्कर की मकदार कम होने की सिम्टम्स, जो कि पसीना, घबराहट, दिल की धड़कन का महसूस होना, तेज़ होना, थोड़ा सा कंसंट्रेशन में आपकी तवज्जो का ख़राब होना या थोड़ी गनुदगी होना,
سر درد ہونا، اس قسم کی اگر علامات آپ کو محسوس ہو تو فوری طور پر اپنی شوگر چیک کریں. اور اگر آپ کی شوگر 70 سے کم ہو، لائک 70 سے کم لگے، تو مناسب یہ ہوگا کہ آپ روزے کو ختم کر دیں، اور بعد میں دوبارہ آپ رمضان شریف کے بعد اس کو دوبارہ کر سکتے ہیں. اسی طرح اگر آپ کو لگے کہ منہ بہت خشک ہو رہا ہے، یا آنکھوں کے آگے اندھیرا آ رہا ہے، یا تھوڑا کوئی چکر شکر آ رہے ہیں، تو اور اگر آپ کی شوگر کوئی گلوکومیٹر کے مطابق 300 ملی گرام سے زیادہ ہو، تو اس سچویشن میں بھی میرا خیال ہے کہ روزے کو ختم کر دینا مناسب ہوگا. یہ تو ہو گئی انسولین والے لوگوں کی باتیں. اس کے علاوہ آج کل انسولین کی بہت ساری ٹائپس ہیں، وہ ظاہر ہے جو بھی آپ لے رہے ہیں. دوسری آپشن یہ ہو سکتی ہے کہ آپ اپنی اگر آپ کو ایک دفعہ یہ ایسا ہائپوگلائسیمیا، خون میں شکر کی کمی محسوس ہو، تو آپ اپنی ڈوز کو ریڈیوس کر سکتے ہیں، کم کر سکتے ہیں. کوئی اگر آن این ایوریج اگر میں کہوں تو 4 یونٹ صبح 4 یونٹ شام آپ کم کر کے تو اس کا انالیسس کر سکتے ہیں آئندہ دنوں میں کہ کیا آپ کی سچویشن کیسی ہے. اب آگئی بات جو لوگ گولیوں پر ہیں. تو جو لوگ تو گلوکوفیج یا میٹفارمن گولی لے رہے ہیں، ان کو تو روزہ رکھنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، وہ بلا خوف رکھ سکتے ہیں. اسی طرح کچھ دوسری گولیاں ہیں جن میں آپ کی گیلویس میٹ یا اس سے ملتی جلتی گولیاں ہیں، پایوگلائٹازون. میرے خیال سے وہ لوگ بھی روزہ رکھ سکتے ہیں، جو لوگ ان کمبینیشن پر ہیں وہ بھی رکھ سکتے ہیں. ڈایامائکرون ایم آر والے، اس میں بھی چانس تو ہے، لیکن میرے خیال سے یہ لوگ بھی ٹرائی لے لیں. لیکن اگین آپ کو وقتاً فوقتاً اگر ایسی علامات ہوں تو شوگر کو چیک کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ جو لوگ صرف یہ جو گلیمیپرائڈ، گیٹریل اور اس سے ملتی جلتی گولیاں لے رہے ہیں، اب اگین ان کے لیے ڈیسیجن مشکل ہے. اگر تو آپ کو پاسٹ میں کبھی ہائپوگلائسیمیا یا شوگر میں کمی نہیں ہوئی تو پھر ٹھیک ہے، پھر آپ رکھ لیں. لیکن یہ جو 2 کنڈیشنز میں نے آپ کو بتائی ہیں، اس سچویشن میں بہتر ہے کہ آپ اگر شوگر کم ہو بہت یا زیادہ ہو تو روزے کو ختم کر دیں. باقی رہی کھانے پینے کی بات، تو میں نے اپنے کچھ پہلے بھی ویڈیوز میں ذکر کیا تھا کہ آپ کوشش کریں کہ جو فوڈز جن کا گلائسیمک انڈیکس 55 یا اس سے کم ہے ان کو پریفر کریں. ٹھیک ہے، پیور جو سویٹس ہیں، مٹھائیاں، شہد، آلو، میدے کی روٹی، چینی، مشروبات، یہ تو برائے مہربانی مت لیں. فروٹس لے سکتے ہیں. فروٹ تقریباً میجورٹی زیادہ تر ایسے ہیں کہ لے سکتے ہیں آپ. انشاءاللہ میں اس میں گلائسیمک انڈیکس والے فروٹس کے متعلق بھی کچھ بات کروں گا. بہت زیادہ واک یا ایکسرسائز روزے کے دوران کرنے سے شوگر کم ہو سکتی ہے. باقی یہی جنرل پرنسپلس ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگ کسی قسم کی کوئی آپ کو رہنمائی چاہیے تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ روزانہ یا ہفتے میں 2-3 بار کوئی 1 گھنٹے کا پاکستانی وقت کے مطابق کوئی 4 سے 5 بجے کا کوئی 30-40 منٹس کا ایک لائیو فیس بک سیشن رکھوں، تو اس میں آپ لوگوں کے انشاءاللہ سوال جواب میں انشاءاللہ کروں گا. اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو. اگین اپنے آپ کو وبائی امراض سے بچا کے رکھیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، دوسروں کا خیال رکھیں،
اور خوش رہنے کی کوشش کریں. جزاک اللہ. السلام علیکم.